गाता रहूं मैं सदा शहर मक्का में आता रहूं मैं या रब्बना इरहम लना या रब्बना इरहम लना या रब्बना इरहम लना या रब्बना इरहम लना। इलाही तू ऐसा मुक़द्दर अता कर, इलाही तू ऐसा मुक़द्दर अता कर, हमेशा ही तैबा में आता रहूं मैं हमेशा ही तैबा में आता रहूं मैं सदा शहर मक्का में आता रहूं मैं या रब्बना इरहम लना या रब्बना इरहम लना या रब्बना इरहम लना या रब्बना इरहम लना। और जो तुझको जो तेरे नबी को पसंद है, जो तुझको जो तेरे नबी को पसंद है, मुझे ऐसा बंदा बना या इलाही मुझे ऐसा बंदा बना या इलाही करम कर करम कर करम या इलाही या रब्बना इरहम लना या रब्बना इरहम लना या रब्बना इरहम लना या रब्बना इरहम लना। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अभी जो जिस मुक़द्दस ज़ियारत के लिए हम जा रहे हैं बदर शरीफ, आप जानते भी होंगे, फिर भी हम इस याद को ताज़ा करते हैं कि बदर क्या है। ये बदर वो मैदान है जहाँ पर इस्लाम की सबसे पहली जंग हुई, इस्लाम की सबसे पहली जंग हुई और उस जंग में मुसलमानों की तादाद सिर्फ 313 थी, सिर्फ 313 की तादाद और कुफार की तादाद तकरीबन 1000 के करीब थी। लेकिन कुर्बान जाइए उस वक्त मुसलमान बज़ाहिर कमज़ोर भी थे, यहाँ तक कि रिवायतों में आता है कुछ 7-8 घोड़े और कुछ ऊँट, और सबके पास लड़ने के लिए तलवार और हथियार भी नहीं थे। और कुफार के पास खाने का एहतमाम, ज़िरा, घोड़े, ऊँट, तीर, बर्छी, भाले, खंजर, हर तरह के उनके पास हथियार भी मौजूद थे। लेकिन मुसलमानों के पास जो है कि जितने मिक़दार में लड़ने के लिए हथियार चाहिए वो भी नहीं, यहाँ तक कि खाने का भी इंतज़ाम नहीं, भूखे और प्यासे। और उसके बाद सिर्फ 313 सहाबी। बदर की कल जंग होने वाली है और आज रात प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खेमे में अपने तमाम आशिकों को, ग़ुलामों को बुलाकर ये बात कहते हैं कि ए ग़ुलामों, अगर तुम में से कोई यहाँ से जाना चाहता है तो वो चला जाए, मैं उससे कोई खफगी का इजहार नहीं करूँगा। लेकिन कुर्बान जाइए, आशिक तो आशिक होता है, उल्टे ही चाल चलते हैं दीवान गाने इश्क, आँखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। हम जब रोज़े रसूल पर हाजिर होते हैं ना, तो हम भरी भरी आँखों से देखते हैं, अल्लाह हमारी आँखों को पाक करे, कभी बंद आँखों से भी उस जाली की ज़ियारत करें और सोचें कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाली मुबारक से मुझ गुनहगार को देख रहे हैं। फिर क्या ही लुत्फ होगा, फिर वो हुजूरी वाली हाजिरी, वो ऐसी हाजिरी होगी कि हुजूरी नसीब होगी इंशाअल्लाह। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का इसीलिए नाम नहीं है। आज हम हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी के मोहल्ले को देखें,
کبھی ہم کسی صحابی کے گھر کی زیارت کر رہے ہیں، کبھی کسی صحابی کے باغیچے کی زیارت کر رہے ہیں. یہ کیوں؟ سنیے. جب بدر کی رات پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب، اپنے غلاموں سے کہا کہ کوئی جانا چاہتا ہے تو چلے جائے، تو قربان جائیے صحابہ کرام، وہ بھوکے صحابہ جن کے پاس وافر مقدار میں لڑنے کے لیے ہتھیار بھی نہیں، سواری بھی نہیں، لیکن وہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کیا محبت بھرے الفاظ کے ذریعے اپنی محبت اور اس کا اظہار کرتے ہیں. کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم حضرت موسیٰ کی قوم نہیں ہیں جو آپ کو یہاں سے چھوڑ کر چلے جائے. اگر آپ ہمیں حکم کریں تو ہم سمندر میں بھی کود جائیں گے، اگر آپ ہمیں حکم کریں تو ہم پہاڑوں کو بھی چیر دیں گے. پیارے محترم بزرگ اور دوستو، یہ وہی بدر کا میدان ہے جہاں پر عشق کی داستان رقم ہوئی تھی. وہ بھوکے 313 صحابی جو ہے کہ اسلام کی خاطر اپنے جان کو دینے کے لیے یہاں پر آ گئے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ بھی بندوں کی مدد فرماتا ہے جب بندے سچے دل سے کسی چیز پر اتر جاتے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے، آج بھی ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملک میں اور کہیں پر بھی ایسے حالات ہیں جہاں پر ہم سوچتے ہیں کہ ہم کمزور ہو گئے، ہمارے ساتھ ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا، تو کہیں نہ کہیں ہمارے ایمان کی کمزوری ہے. تم بدر کا میدان سجاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے بھی آسمان سے فرشتے نازل کرتے ہیں، آسمان سے فرشتے نازل ہوں گے. پہلے تم بدر کا میدان تو سجاؤ، پہلے تو سب کچھ اپنا قربان، اپنی طاقت، اپنی استطاعت کے مطابق اللہ کی بارگاہ میں اترو تو صحیح، پھر دیکھو کیسے نہیں اللہ کی مدد تمہارے لیے پہنچتی ہے. اور ہمیشہ سے اور آج بھی ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ جب جب بندے نے اللہ کی ذات پر کامل یقین کر کے قدم بڑھایا ہے تو اللہ نے ضرور اس بندے کو کامیابی عطا فرمائی ہے، اس قوم کو کامیابی عطا فرمائی ہے. تو انشاءاللہ وہ بدر کا میدان بھی دیکھیں گے اور وہاں پر تصور کریں گے کہ کس طرح کی جنگ ہوئی تھی. اے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے جانثار